वेलकम स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। तो बच्चों, आज हम पढ़ेंगे चैप्टर 9 EVS का, जो हमने कल आधा पढ़ा था अप यू गो। तो हमने इसमें क्या पढ़ा था, कहाँ पहुँचे थे कि ये जो ग्रुप लीडर थी तो ये इसको कितना मज़ा आया। फिर पहले ये बहुत परेशान थी, इसको मज़ा नहीं आ रहा था। फिर जब इसको ग्रुप लीडर बनाया गया, फिर इसको कितना मज़ा आया अपने जो इसके ग्रुप मेंबर्स थे उनके साथ। तो फिर आगे क्या होता है, फिर आता है क्रॉसिंग द रिवर। अब 5 फरवरी 1984 को जो ये रिवर क्रॉस करते हैं, इसके बारे में वो फिर बताती हैं कि हमें विटामिन सी आयरन की टैबलेट्स दी गई और हमें हॉट चॉकलेट मिल्क भी दिया गया ब्रेकफास्ट में, जिससे हमें जो स्ट्रेंथ मिले माउंटेन को क्लाइंब करने के लिए। और इतनी ठंड में हमारे अंदर गर्मी बनी रहे, इस चीज़ के लिए हमें ये ब्रेकफास्ट में दिया गया था। हर मॉर्निंग की तरह हमारा मेडिकल चेकअप हुआ। फिर हम लोगों ने बैग्स वगैरह जो थे बांधे और काउंट किया कि कितने दिन अब बचे। 8 किलोमीटर चलने के बाद हम लोग रिवर के पास पहुंच गए। वहाँ एक मोटी सी रोप थी जिसको बांधा गया था नदी के एक किनारे से दूसरे किनारे की तरफ। इस रोप को बहुत ज़्यादा टाइटली फिक्स किया गया था। मुझे फिर भी फील हो रहा था, मैं परेशान हो रही थी। मैंने सोचना शुरू किया कि क्या होगा अगर रोप जो है खुल जाए, और मैं एस्टिमेट लगा रही थी कि रिवर कितना गहरा होगा, अगर हम गिर गए तो हमारा क्या होगा। फिर हमारे इंस्ट्रक्टर ने रोप बांध दी, हमारे कमर के आसपास अच्छी तरह से रोप बांध दी और हुक में बांध दिया। फिर हम रिवर को क्रॉस करने लगे। हम लोग आइसी वाटर के थ्रू वॉक करते थे और दूसरे साइड को चले जाने के लिए कोई तैयार नहीं था, कोई रेडी नहीं हो रहा था। फास्ट फ्लोइंग रिवर में पहले जाने के लिए हर कोई एक दूसरे को पुश कर रहा था कि पहले तुम जाओ, पहले तुम जाओ। मैं बिल्कुल लास्ट में खड़ी हुई थी ताकि मेरे को कोई ना देख पाए। हमारे इंस्ट्रक्टर आए मेरे पास और अपने हाथ में स्लिंग रोप ले करके आए। अब मुझे पता चला कि अब मैं बच नहीं पाऊंगी, तो मैं रेडी हो गई। मैंने हिम्मत जताई अपने फियर को कम करने के लिए, अपने डर को काबू पाने की कोशिश की। और उन्होंने काफ़ी तेज़ आवाज़ से बोला कि संगीता मैम को चीयर करो ताकि वो रिवर को क्रॉस कर पाएगी। किसी ने मुझे हल्का सा पुश किया। फिर जैसे ही मैं उस रिवर के अंदर एंटर हुई तो ऐसा लगा कि पानी बर्फ़ जैसा ठंडा है। मैं शोर करना स्टार्ट हुई, मेरे दांत कांप रहे थे और मैंने रोप को पकड़ा और मैं अपने फीट आराम से दबाकर चलने लगी दीवार के थ्रू। जैसे मैं आगे बढ़ने लगी और ये और भी गहरी होती गई और धीरे धीरे नदी का पानी मेरी नेक तक पहुंच गया। मैं नदी के बीच में पहुंच गई तो मैं फिसलने लगी और मुझको इतना डर लग रहा था, ठंड लग रही थी, रस्सी मेरे हाथ से फिसल रही थी और मैंने चिल्लाना शुरू कर दिया मदद के लिए। मेरे को ऐसा लगने लगा कि मैं पानी के साथ बह जाऊंगी और कोई भी मुझे बचा नहीं पाएगा, क्योंकि इनके हाथ से रोप बिल्कुल छूट सी गई थी। फिर पीछे से आवाज़ें आ रही थी, रोप को पकड़ो, सिर्फ यह चिल्लाने की आवाज़ें आ रही थी। फिर मैंने रोप को पकड़ा। फिर स्लोली कुछ करेज के साथ मैं रिवर के किनारे तक पहुंच गई। जब मैं वहां पहुंची तो मुझे ज़्यादा स्पेशल फील हो रहा था। मुझे बहुत ही खुशी हो रही थी कि मैं पानी के बाहर निकल गई हूँ, और खुशी इस बात की भी थी कि मैंने इतने बड़े चैलेंज को पार कर लिया। अब मैं रिवर के किनारे पे खड़ी थी। मैं दूसरों को बोलती थी रस्सी को अच्छी तरह से पकड़ो। तो अब रॉक क्लाइंबिंग था, तो हमें 15 किलोमीटर क्लाइंब करना था टेकला विलेज में पहुंचने के लिए।
اور اس کی ہائٹ تھی وہ 1600 کلومیٹر تھی اس کی ہائٹ. جو ہمارا رکشک یعنی کہ جو بیگ ہمارا تھا اس میں فوڈ پیکٹس, واٹر بوٹلز, روپ, ہک, پلاسٹک شیٹ, چنا اور بھی بہت ساری چیزیں تھی. جو بھی ضرورت کی چیزیں تھی وہ ہمارے بیگ میں تھی, وہ سب ہمارے بیگ میں تھی. ہم نے دیکھا جس پر ہم چڑھ رہے تھے اس پہ تھوڑا پھل سبزیاں اگے تھے. ہم لوگوں نے دیکھا کولنل رام سنگھ جو ہیں 90 کلومیٹر کی ہائٹ پہ کھڑے ہوئے تھے. ہمیں بتایا گیا تھا کہ روپ کو آبزرو کرنا بہت دھیان سے, پھر جو بھی ہم پکڑ سکتے ہیں اس کو پکڑنا. ہمیں اپنے فیٹ کو جما کر آگے بڑھتے ہوئے جانا ہے. اب جنہوں نے یہ پوری سٹوری لکھی ہے یہ کہہ رہی ہیں کہ اپنا بیک آؤٹ نہیں کروں گی, پیچھے نہیں مڑوں گی. میں فرسٹ ان دا لائن کھڑی تھی. ہمارے انسٹرکٹر نے ہمیں بتایا اپنی کمر پر روپ باندھیے اور اس نے ایک ہک لگایا اور ہمارے انسٹرکٹر اس پہ چلنے لگے جیسے وہ بھاگ رہا تھا. وہ ایسے چلنے لگی جیسے وہ بھاگ رہا تھا اور میں نے اپنا فرسٹ سٹیپ لیا. ایسا لگ رہا تھا جیسے میں پھسل گئی, ایسا لگ رہا تھا کہ میں جھول رہی ہوں. مجھے آواز آئی کہ کیپ یور باڈی ایٹ این اینگل آف 90. پھر یہ مائنڈ میں رکھ کے میں اوپر چڑھ گئی. اے فنی انسیڈنٹ. اس فنی انسیڈنٹ میں کیا ہوا تھا, شام کا وقت تھا. کھنتن بی کو بہت زیادہ بھوک لگی تھی اور ہمارے پاس کچھ بھی نہیں بچا تھا کھانے کے لیے. وہ فیلڈ میں کود گئی. اس نے 2 کھیرے لائے وہاں سے. پھر اس کے پیچھے سے ایک وومن بھاگی ہوئی آئی اس کو پکڑنے کے لیے, اور کھنتن دوبی نے اپنی لینگویج میں کچھ بولنا شروع کر دیا اور دوسری بھی کچھ بول رہی تھی اپنی بھاشا میں. پھر میں نے ہاتھ جوڑ کر ان کو سوری بولا. پھر وہ سمجھ گئے. جو دوسرے ممبرس تھے, گروپ ممبرس تھے, وہ ہم سے کافی دور نکل چکے تھے. اندھیرا ہو چکا تھا اور ہمیں لگا کہ ہم اپنے راستہ بھٹک گئے. اب ہم لوگوں کو کافی ڈر لگنے لگا. ہمیں کچھ بھی نہیں دکھائی دے رہا تھا. بہت زیادہ ٹھنڈ تھی. پھر بھی مجھے پسینہ آ رہا تھا. میں نے کھنتن دوبی کا ہاتھ پکڑا اور زور سے چلانے لگے کہ تم کہاں ہو. ہماری آواز پہاڑوں میں گونج رہی تھی. ہم نے وسلز کی. ہم نے ان کو زور زور سے پکارا. آخر کار انہوں نے ہماری آواز سنی. پھر ہم وہیں پہ رکے تو آخر کار پھر ہم ان سے ملے. تو بچوں, اب آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ لیڈر جو ہوتا ہے اس کی کتنی ریسپانسبلٹیز ہوتی ہیں؟ What do you think about the responsibilities of a group leader? تو گروپ لیڈر کی بہت ساری ریسپانسبلٹیز ہوتی ہیں. جو بھی کچھ ان کو انسٹرکشن دی گئی ہوتی ہیں جیسے کیسے چلنا ہے, کیا کرنا ہے, یہ سب کچھ گروپ لیڈر کو کرنا ہوتا ہے. اگر کوئی بھی گروپ ممبر بیمار ہوگا راستے میں یا بھوک لگے گی, اس کو کیا کرنا ہے, یا کلائم نہیں کر پائے گا کوئی, تو گروپ لیڈر کو اس میں کیا کرنا ہے. تو